अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस क्लास में हम पारा 8 के 11वें रुकू की मश्क करेंगे, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहिल्लती अख़रज लिइबादिही वत्तय्यिबाति मिनर रिज़्क़ क़ुल हिय लिल्लज़ीना आमनू फ़िल हयातिद दुनिया ख़ालिसतन यौमल क़ियामह कज़ालिक नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। इस चीज़ को समझिए, यहाँ नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी में से हा आ रहा है। अगर नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी आएँ तो नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, यानी नून का हम इज़हार करेंगे। इज़हार करने का मतलब होता है किसी तरह का कोई ठहराव यहाँ हमें नहीं करना है, सिंपल पढ़ना है नून को और आगे बढ़ना है। मन हर्रम, इस तरह। वहीं अगर आपको ये जानना है हुरूफ़ हल्क़ी कौन कौन से होते हैं, तो आप मेरे नूरानी क़ायदे के प्लेलिस्ट में जाकर तख्ती नंबर 9 इज़हार का क़ायदा देख सकते हैं। उसमें हुरूफ़ हल्क़ी के बारे में बहुत ही डिस्क्राइब करके बताया गया है। वहीं इसको मैंने मुंह भर के पढ़ा है, मोटा पढ़ा है। हर्रा क्यों? क्योंकि रा पर ज़बर या पेश हो तो रा पुर होती है और ज़ेर हो तो रा बारीक होती है। ज़ीनतल्लाह, इस अल्लाह को भी हमने मोटा पढ़ा है, यानी पुर पढ़ा है, मुंह भर के पढ़ा है। तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले अगर ज़बर या पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम को हम मोटा यानी कि मुंह भर के पढ़ते हैं, पुर पढ़ते हैं। और अगर ज़ेर हो तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम को बारीक पढ़ा जाता है। क्योंकि यहाँ ज़बर है लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले, तो हमने इसको पढ़ा ज़ीनतल्लाह। यहाँ पे हमने वक़्फ़ किया। मिनर रिज़्क़, वक़्फ़ पे मुतलक़ की अलामत थी, और जब हम क़ाफ़ पर वक़्फ़ करते हैं तो वो क़ाफ़ साकिन की तरह से हम उसको पढ़ते हैं मिनर रिज़्क़। और किसी भी हुरूफ़ पर अगर ज़ेर है और हम वक़्फ़ कर रहे हैं तो हम उस पर जज़म देकर सांस तोड़ते हैं, और जब क़ाफ़ पर जज़म देंगे तो वो हुरूफ़ क़लक़ला में से बन जाएगा, इसीलिए हमारी आवाज़ लौटेगी मिनर रिज़्क़। आवाज़ का ये लौटना हमारा क़लक़ला करना कहलाता है, मिनर रिज़्क़। क़ुल हिय लिल्लज़ीना आमनू फ़िल हयातिद दुनिया ख़ालिसतन, यहाँ पर तई पर हमने इख़्फ़ा भी किया और गुन्ना भी किया। वहीं यहाँ लिक़ौमी पर भी हमने इख़्फ़ा भी किया और गुन्ना भी किया। मीम या दो ज़िर मी पर, और ता या दो ज़बर तई पर हमने इख़्फ़ा भी किया और गुन्ना भी किया। क्यों? क्योंकि तनवीन या नून साकिन के बाद या वाव मीम नून आए तो हम इस क़ायदे को कहते हैं इदगाम नाक़िस का क़ायदा या फिर यौमन का क़ायदा। और पढ़ने का तरीक़ा इसको यह है कि इसके जॉइंट पर हम इख़्फ़ा भी करते हैं और गुन्ना भी करते हैं। क़ुल इन्नमा हर्रम रब्बियल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन वल इस्म वल बग़य बिग़ैरिल हक़्क़ि व अन तुश्रिकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून। देखिए यहाँ लफ्ज़ अल्लाह के लाम से ज़ेर, पहले ज़ेर था तो हमने लफ्ज़ अल्लाह के लाम को बारीक पढ़ा। बिल्लाही लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले का ज़बरिया पेश हो तो इस पैटर्न को मैं अभी थोड़ी देर पहले बता चुकी हूँ। वहीं इसको देखिए, सुल्ताना तनवीन के बाद या वाव मीम नून में से वा रहा है, तो वही इदगाम नाक़िस का क़ायदा। नून वाव दो ज़बर नाउ नाउ पर हम इख़्फ़ा भी करेंगे और गुन्ना भी करेंगे। वलिकुल्लि उम्मतिन अजलुन फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून साअतन वला यस्तक़दिमून। यहाँ पर देखिए
قاف پر کیونکہ جزم سکون ہے تو یہ حروف قلقلہ میں سے ہیں، یہاں ہم نے قلقلہ کیا. یستق، تق پر ہماری آواز لوٹی ہے. مہی میم واپش، منہ تو واو حروف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر ہم نے اس کو کھینچا ہے. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لام الف زبر لا، الف سے پہلے زبر تھا تو الف حروف مدہ ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو حروف مدہ ہے. اور حروف مدہ کو پڑھنے کا طریقہ یہ کہ ایک الف کی مقدار کے برابر ہم اس کو کھینچ کر پڑھتے ہیں. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. یہاں با کی آواز ہماری لوٹی ہے کیونکہ با پر ہم نے جزم دے کر سانس توڑا ہے وقف کرنے کی وجہ سے، اور جب ہم با پر جزم دے کر سانس توڑیں گے تو یہ بھی حروف قلقلہ میں سے ہے تو آواز ہماری لوٹے گی. ہم پڑھیں گے کتاب. یہ آواز کا لوٹنا ہمارا قلقلہ کرنا کہلاتا ہے. اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے یعنی دوسرے الفاظ میں ہے، نیکسٹ الفاظ میں ہے تو ہم اس حروف مدہ کو کہیں گے مد منفصل، مد واجب، بامانی اہم. پڑھنے کی مقدار اس کو یہ کہ 2.5 الف کی مقدار کے برابر ہم اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. نون یا میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوتا ہے، اسی لیے اس انہم اور اس انا دونوں وہی ہم نے غنہ کیا ہے کیونکہ ہمارے تشدید والے قاعدے کے مطابق نون یا میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوتا ہے. اور غنہ کیا ہوتا ہے؟ ناک میں تھوڑی دیر آواز کو چھپانا ہمارا غنہ کہلاتا ہے. قال ادخلوا فی امم قد خلت من قبلكم من الجن والانس فی النار. یہاں بھی نون پر تشدید تھی تو ہم نے غنہ کیا. یہاں میم ساکن کے بعد میم آ رہا ہے تو ہم یہاں پر اخفا کریں گے اور میم پر تشدید ہونے کی وجہ سے ہم یہاں غنہ بھی کریں گے. فی النار یہاں پر ہماری نون پر تشدید ہے تو غنہ ہوگا. کلما دخلت امۃ لعنت اختها حتی اذا ادارکوا فیہا جمیعا قالت اخراہم لأولاہم ربنا هؤلاء اضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. عین کو بالکل صاف ظاہر کرنا ہے. ضعف تعلمون، عین کو حلق سے ظاہر کرنا ہے، آواز ایک دم کلیئر ہونی چاہیے. وقالت اولاہم لأخراہم فما کان لکم علینا من فضل فذوقوا العذاب بما کنتم تکسبون. تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا رہا ہے، وہیں نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا رہا ہے. اور تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف اخفا آئیں تو نون کی آواز میں ہم اخفا کرتے ہیں. اخفا کرنا کیا ہوتا ہے؟ ایک ٹھہراؤ. اخفا کس سے نکل کر آیا ہے؟ خفیہ ورڈ سے، یعنی خفیہ طور پر ناک میں آواز کو رکھنا ہمارا اس طرح کے. غنہ اور اخفا میں ایک مائنر سا ڈیفرنس ہے. آپ میری جب اخفا اور غنہ کی پلے لسٹ میں جا کر دیکھیں گے نورانی قاعدے کی تو آپ کو وہ سمجھ آئے گا. بہرحال یہاں سمجھیے کنتم
فضلن، یہ ہمارا اخفا کرنا ہوتا ہے. تو اس ٹھہراؤ کو ہم تبھی کرتے ہیں جب تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف اخفا آ رہے ہوں. یہاں تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا آ رہا ہے، تو یہاں تنوین نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا آ رہا ہے. اس کو ہم اخفا کرنا کہتے ہیں اس ٹھہراؤ کو. اسی طرح مزید اپنے قاعدوں کی مشق کیجیے اور اپنی تلاوت کو بہترین بنائیے. جزاک اللہ خیرہ.